जिस कौम का सिपा सालार अपना सर खुदा के सामने सजदे में झुकाता हो, वो कौम कभी हार नहीं सकती। मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ जनाब चेयर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत को, उनके विजन को। मेरी रूह कांप उठती है जब मैं ये सोचती हूँ कि हमारे सिपा सालार ने सुबह फजर की नमाज अदा करके का दिन, मुझे यकीन है कि हर पाकिस्तानी के लिए बहुत फ़ख्र का दिन है। और जब मैं सुबह यहाँ आई असेंबली में तो मैं बहुत ही पॉजिटिव मूड के साथ ये सोच कर आई कि आज के दिन हम पाकिस्तानी होने का जश्न मनाएंगे, पाकिस्तानियत का जश्न मनाएंगे, पाकिस्तान की उस जीती हुई जंग का जश्न मनाएंगे जिसने ना कि सिर्फ दुश्मन को धूल चटाई बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करवाया। लेकिन मुझे अफसोस हुआ जब मैंने यहाँ आके देखा कि हमारे कुछ साथी आज भी उसी बात पे डटे हुए थे। आज भी उन्होंने आके पाकिस्तानियत की बात नहीं की। आज भी उन्होंने जेल में बैठे एक ऐसे शख्स की बात की जो पाकिस्तान का नाम हर जगह मिट्टी में मिला चुका है, जिसने पाकिस्तान के बारे में कभी कोई अच्छी बात नहीं की, पाकिस्तान की बेइज्जती करवाई। और अफसोस की बात यह है कि आज मार्का हक की 1 साल की सेलिब्रेशन वो पहला मौका नहीं है जिस पे इन्होंने ये किया, बल्कि वो 14 अगस्त हो, उस दिन ये पाकिस्तान को और पाकिस्तानी लोगों को डिवाइड करने की बात करते हैं। उस दिन ये तहरीक इंसाफ के झंडे उठा के बाहर निकलते हैं। वो मस्जिद नबवी जैसी मुकद्दस जगह हो, उस दिन ये वहाँ पे पीटीआई के अपने झंडे लेकर निकलते हैं। वो पाकिस्तान क्रिकेट टीम का मैच हो, उस दिन भी ये धरने की कॉल देते हैं, क्योंकि इनको यूनिटी का सबक ही नहीं आता। आज अगर मैं यहाँ खड़ी हूँ तो मैं पाकिस्तानी की हैसियत से करी हूँ, ना मैं अपनी सियासी जमात को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, ना मैं अपनी एथनिसिटी को रिप्रेजेंट कर रही हूँ, ना मैं अपने कल्चर को रिप्रेजेंट कर रही हूँ। मुझे फ़ख्र है कि मैं पाकिस्तानी हूँ। मुझे फ़ख्र है कि अफवाज पाकिस्तान ने एक ऐसा मार्का अंजाम दिया जिसकी पूरी दुनिया में कोई उम्मीद नहीं कर रहा था। ये वही पाकिस्तान है जनाब स्पीकर, जिसको हमेशा से डू मोर का सबक दिया जाता है। सारा जब हम छोटे छोटे थे तब से आज तक हम सुनते आए पाकिस्तान नीड्स टू डू मोर। Alhamdulillah, I'm very proud. Pakistan is doing more and Pakistan will continue to do more. जनाबे चेयर, बात इतनी सी है कि जिस वक्त मोदी की टीम, मोदी की गवर्नमेंट इस बात में बहुत मगन थी कि वो फेक प्रोपेगेंडा चलाएं, मीडिया के ऊपर गलत सलत बातें फैलाएं, एक कार्टून नेटवर्क का मंजर उनका मीडिया पेश कर रहा था। कभी वो लाहौर की बंदरगाह पे कब्जा आवर हो रहे थे, कभी वो कराची के अंदर उनके जो है झंडे लहरा रहे थे। और आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाकया हुआ। सुबह सुबह एक इंडिया के सियासतदान है राघव चड्ढा नाम से, मैंने उनकी एक स्टेटमेंट पढ़ी। हमेशा की तरह जैसी इनकी मीडिया की स्टेटमेंट्स होती है, कार्टून नेटवर्क का मंजर होता है, तो राघव चड्ढा साहब ने आज सुबह एक स्टेटमेंट दी। उन्होंने कहा इफ पाकिस्तान डजंट स्टॉप वी विल सी इंडियाज फ्लैग इन इस्लामाबाद सून। मुझे हंसी भी आई, अफसोस भी हुआ, तरस भी आया। अब ऐसे सियासतदान पे तरस खाने के अलावा क्या कर सकते हैं जिसकी अपनी पार्टी उसको रखने को तैयार नहीं है, मोदी की गोद में जा बैठा है, मोदी को खुश करने के लिए ऐसी स्टेटमेंट दे रहा है। मैं उनको भी ये कहना चाहूंगी इस ऐवान के तवस्सुत से कि राघव चड्ढा साहब, क्या आप 6-0 भूल गए हैं? क्या आप भूल गए हैं कि आपने कैसे अपना मजाक उड़वाया है पूरी दुनिया में? क्या आपकी मोदी सरकार को, जिनकी गोद में अभी चंद दिन पहले आप जाके बैठे हैं, उनको ये नजर नहीं आ रहा? वो तो अपना मजाक उड़ा रहे हैं। बेहतर होता कि शायद आप अपना मजाक ना उड़वाते। मुझे फख्र है जनाब चेयर इस कौम की बेटी होने पे, इस पाकिस्तान की मिट्टी से जो मेरा लगाव है उसमें मुझे आज पहले से ज्यादा फख्र है। मेरी रूह कांप उठती है जब मैं ये सोचती हूँ कि हमारे सिपा सालार ने सुबह फजर की नमाज अदा करके अपना सर सजदे में झुका के ऑपरेशन बुनियानो मरसूस का जब आगाज किया, उस वक्त हम सब आराम से सो रहे थे। उस वक्त हमारे छोटे छोटे बच्चे, उनको ये पता भी नहीं था कि हमारी अफवाज पाकिस्तान किस तरह पाकिस्तान का दिफा कर रही हैं। वो लम्हा हम सब के लिए फख्र का लम्हा था। जनाब चेयर, जिस कौम का सिपा सालार अपना सर खुदा के सामने सजदे में झुकाता हो, वो कौम कभी हार नहीं सकती, वो कौम कभी शिकस्त नहीं खा सकती। मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ जनाब चेयर फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत को, उनके विजन को, उनके काम रिजॉल्व को और उनकी स्ट्रेटेजिक ब्रिलियंस को। जनाब चेयर, मैं खराज तहसीन पेश करती हूँ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को, उनकी डिप्लोमेटिक एफर्ट्स को, जिन्होंने पाकिस्तान को इस जगह पे पहुंचाया जहां पाकिस्तान सिर्फ ऊपर जा रहा है, सिर्फ अपवर्ड्स एंड ऑनवर्ड्स जा रहा है। जनाब चेयर, आज वो पाकिस्तान जिसको दुनिया एक टेररिस्ट स्टेट के नाम से जानती थी,
جب میں نے خود یہ چیز ایکسپیرینس کی. ایک وہ زمانہ تھا جب ہم دوسرے ملکوں میں ٹریول کر کے جاتے تھے تو امیگریشن کے اوپر لوگ ہم سے پوچھا کرتے تھے کہ آپ پاکستان میں آئے. میرے ساتھ اپنے ساتھ یہ انسیڈنٹ ہوا ہے. مجھے یو ایس امیگریشن نے یہ پوچھا, کیونکہ میں وہاں پڑھنے گئی تھی, تو میرے جب اپنے ڈاکیومنٹس دیے تو وہاں پہ مجھے امیگریشن آفیسر نے پوچھا کہ ڈو ویمن ورک ان پاکستان, آر یو الاؤڈ ٹو گو آؤٹ ان پاکستان, او یو آر اے لائر, کین ویمن بی لائرز ان پاکستان. آج اس امریکہ کا پریزیڈنٹ کہتا ہے مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل, مائی فیوریٹ پرائم منسٹر. جناب چیئر, بڑا دل دکھتا ہے, بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ اس وقت جب ہمیں پاکستانی ہونے کی ضرورت ہے, جس وقت ہمیں فخر کرنے کی ضرورت ہے اس بات کے اوپر, ہمارے پاس ایوان میں ایک ایسی جماعت موجود ہے, یہاں پہ بیٹھے ہوئے نہیں ہیں بٹ میں چاہتی ہوں کہ میری آواز ان تک پہنچے. ہمارے پاس ایک ایسی جماعت موجود ہے جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کے آنے کے جشن مناتی تھی, پریزیڈنٹ ٹرمپ کی ایک ٹویٹ کے اوپر مٹھائیاں بانٹتی تھی. آج ان کو تکلیف بہت زیادہ ہو رہی ہے اور افسوس کی بات ہے کہ آج پاکستان کی جیت کا جشن منانے کا ٹائم ہے, آج تکلیف ہونے کا ٹائم نہیں ہے. اور جناب چیئر, میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہوں گی. یہ وہ پاکستان ہے جس کو لوگ ایکسیپٹ نہیں کرتے تھے دنیا میں, سمجھتے تھے کوئی دقیانوسی سا ملک ہے دنیا کے کسی کونے میں. آج اس پاکستان کی طرف پوری عالمی دنیا کی نظر ہے. عالمی دنیا کہہ رہی ہے آپ ہماری ثالثی کریں, آپ ہماری دوستی کرائیں, جنگ بندی کرائیں, کیونکہ دنیا نے یہ دیکھ لیا ہے کہ پاکستان از ناٹ اے ڈیفینسو نیشن, پاکستان از اے ڈیسائسو نیشن. جناب چیئر, اٹ از انفارچونیٹ کہ ہم اپنے دشمن کو آج تک ہم اپنے دشمن کو جو پیغام دیتے آئے کہ ہم امن کے سپاہی ہیں, ہم امن چاہتے ہیں, انہوں نے یہ نہیں سنا, انہوں نے یہ نہیں مانا, اور جب انہوں نے نہیں مانا تو ہم نے ان کو بتا دیا. اور آج ہمارا دشمن انڈیا پوری دنیا میں آئسولیٹ ہو چکا ہے. جہاں پہ پاکستان ایران اور امریکہ کی جنگ بندی کرا رہا ہے, جہاں پہ پاکستان مڈل ایسٹ کے اندر سب سے امپورٹنٹ اسٹریٹجک پلیئر بن چکا ہے, اس وقت انڈیا پوری دنیا میں آئسولیٹ ہو چکا ہے. اینڈ مائنڈ یو, دس از ناٹ بائی ایکسیڈنٹ. جناب چیئر, یہ وہ ریئل ون پیج ہے جو پاکستان کی سیاسی قیادت اور عسکری قیادت کے بیچ میں ہونا چاہیے تھا. یہ وہ ریئل ون پیج ہے جس کو ہم نے سامنے رکھتے ہوئے پوری دنیا کو دکھایا کہ جب عسکری اور سیاسی قیادت ایک پیج پہ ہو کے, جب اپنے سیاسی اختلافات کو بھول کے, جب تو طرح کی سیاست کو ختم کر کے پاکستان کی بات کرتی ہیں, جب سندھی, بلوچ, پنجابی اور پختون کو چھوڑ کے پاکستانی بن کے سوچتے ہیں, تو نتیجہ ایسا ہوتا ہے. جی بہت شکریہ. جناب چیئر, میں اپنی بات کا اختتام اس بات سے کرنا چاہوں گی کہ اگر ہم سب پاکستانی ہو کے سوچنے لگ جائیں, میں ایک چھوٹی سی بات کہوں گی. میں نے انڈیا والوں سے کبھی اتنے عرصے میں یہ نہیں سنا, یہ نہیں دیکھا کہ انہوں نے کبھی ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالا. ان کا ہر سیلیبریٹی, ان کا ہر شخص جو ہے وہ یہ ساری بات جب کرتا ہے تو وہ انڈیا کی بات کرتا ہے, وہ انڈیا کی پراسپیرٹی کی بات کرتا ہے. جناب چیئر, میری استدعا ہے اس ایوان کے حوالے سے پوری پاکستانی قوم سے, اپنے ایوان میں بیٹھی تمام جماعتوں سے, کہ خدا را پاکستانی بنے, پاکستان کا سوچیں اور پاکستانی ہونے پہ فخر کریں, کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. جی وسیم انجم صاحب. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ.